पढ़ने का भी वक्त नहीं है। उनके लिए कम से कम बात यह है कि वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तजुर्बा हमारा यह है कि डेढ़ मिनट में इसकी तस्बीह हो जाती है, डेढ़ मिनट से पहले इसकी तस्बीह हो जाती है। यानी कोई आदमी साढ़े चार मिनट लगा, कितने वक्त हमारे वक्तों को तो हमारा कोई हिसाब ही कोई नहीं। क्या मर्जी जितना मर्जी बह के चला जाए, परवाही कोई, चलते चलते वक्त जाया कर लेते हैं, बैठते बैठते जाया कर लेते हैं, सोते सोते जाया कर लेते हैं। दुरूद शरीफ का एहतमाम जिंदगी को बाहुबहार बनाने की एक गोया तरतीब है, दुरूद शरीफ का एहतमाम। और ये जालिब है अल्लाह की रहमत, अल्लाह की रहमत। ऐसा वसी तरीन अमल है ये। उलमा ने लिखा है कि किसी अमल की कबूलियत में शुभ हो सकता है, और ये नमाज हुई है कि कबूल नहीं हुई, अल्लाह से उम्मीद है हुई होगी, फजल से कबूल कर ली होगी, कोई गारंटी नहीं। हम किसी अमल की कबूलियत पर कोई कसम नहीं खा सकते, हमारे पास कोई गारंटी का फार्मूला नहीं है। लेकिन अगर कोई आदमी एक दफ़ा कह दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कसम खा ले कि मेरा ये अमल कबूल हो गया, तो हम झूठा नहीं आने से कबूल हो गया है। नेको बद का, छोटे बड़े का, अच्छे बुरे का, बर्र बहर में रहने वाले का, काले गोरे का, नमाजी बे नमाजी का, वुजू बे वुजू का, अरे ये अमल हर हाल में कबूल होकर के रहता है। नहीं हो सकता कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई कहे और वो मर्दूद हो। दुरूद पाक का इस कदर शानदार अमल, कौन कौन आज से वादा करते हैं 300 दफा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, एहतमाम आदत बना, बारों बाद घरों में बच्चों को जमा कर लिया, भाई पहले दुरूद शरीफ पढ़ेंगे फिर खाना आज खाना। खाने पे तो हर कोई जमा होते ना, लो भाई थोड़ी देर खाना बंद करो, दुरूद शरीफ पढ़ लो, सारे बच्चे भी काम छुड़वा के बिठा दो, पाँच थोड़ी 5 मिनट दुरूद शरीफ पढ़ लो भाई, सारे घरों में रहमत आएगी, औलादों में रहमत आएगी, जान माल औलाद इज्जत इल्म हर चीज में ऐसे बरकतें चलते, रुके हुए काम चलते, करेंगे कि नहीं करेंगे अल्लाह अमल की तौफीक। आखिर में एक और गुजारिश हम करना चाहते हैं, आजकल हमारी तबीयत खासी मुतवज्जे है, ये हमारे यूं तो हमारे पूरे मुल्क में जो है बारिशों का जो तूफान है और उसकी बुनियाद पर सैलाब, एक उम्मत बड़ी आफत का शिकार, और मुसलमान की मिसाल ये दी गई है, अल मुमिनु का जैसे दिन वाहिद इश्तकाइनहु इश्तका कुल्लुहु इश्तका रक्सुहु इश्तका कुल्लुहु, मोमिन की मिसाल एक सारे जिस्म के मिसाल है, एक जिस्म बंदे की एक आंख खराब होती है तो पूरा जिस्म दुखता है, पूरा जिस्म बहरा, दर्द एक उंगली में होता है, बेकरार पूरा जिस्म होता है। तो सारे मुसलमानों की मिसाल दी गई है एक जिस्म, एहसास दिलाया गया है कि एक मुसलमान की तकलीफ पर सारे मुसलमानों को तकलीफ महसूस करनी चाहिए। एक हदीस याद आ रही है, कयामत वाले दिन अल्लाह कहेंगे यार वो मैंने तुझसे खाना मांगा था, तुमने खाना नहीं दिया था, मैंने तुमसे लिबास मांगा था और तुमने मुझे लिबास नहीं दिया था, तुमसे मैंने पानी मांगा था तुमने पानी नहीं दिया। हदीस तो थी, बंदा कहेगा परवरदिगार आप तो इन सब चीज़ों से पाक हैं, आपको क्या जरूरत थी खाने पीने के, अगर मांगा भी था तो। अल्लाह फरमाएंगे फला जरूरतमंद की जरूरत तेरे सामने आई थी, अगर तू उस खाना मांगने वाले को खाना देता तो मुझे उसके पास
پینے والے کو اگر تو پینا دیتا تو مجھے اس کے پاس پاس، پہننے والے کو پہننا دیتا مجھے اس کے پاس پاس۔ تو بھائی مسلمانوں کے ساتھ غم خاری کے بڑے بزائے، اور ہم مسلمانوں کے ذمے بلوچستان میں، یعنی ایسے دل خراش بندہ دیکھ نہیں سکتا ان کو کیا کیا ان بیچاروں کے ساتھ ہوا ہے سندھ میں، اور ہمارے قریب یہ تونسا ڈیرہ غازی خان اور یہ راجن پور کے بہت سارے علاقے، یعنی بندوں کے بچے لے کر باہر آئے ہیں، باقی سب بہ گیا، مکان بہ گئے۔ آج بھی وہ ایک رپورٹ آئی ہوئی تھی، 200 سے زائد بستیاں سفاستی سے مٹ گئیں صرف تونسا میں۔ ڈیرہ غازی خان کی بھی میرے پاس رپورٹ آئی ہوئی تھی، یعنی بندہ ایک دفعہ ہم زدہ ہو گیا۔ تو بھائی ہم مسلمان، ہم مسلمانوں کے ساتھ الحق للقریب کے تابع، ہمارے پڑوس کے جنوبی پنجاب، اور ہمیں اللہ کے فضل سے عافیت ہے، ہمیں اس طرح کی کوئی تکلیف نہیں آئی۔ ان کی کھیتیاں ختم ہو گئیں، جانور بہ گئے، گندم بہ گئی، کپڑے بہ گئے، بیچاروں کی چھتیں ان کے لیے نہیں، مکان گر گئے۔ بڑی بڑی وہ ایک کسی نے چھوٹے سے مجھے دکھایا کلپسا، یعنی یوں لگتا ہے بندے بہ بہ کے اس کے ہاتھ صرف یوں اوپر ہیں، بندہ اندر تھا، قبرستان ان کے ختم ہو گئے۔ تو بھائی یہاں الحمدللہ جامعہ کے شعبہ خدمت خلوق کے تحت جو ہے وہ مہم چلی ہوئی ہے الحمدللہ، بہت سارے دوستوں نے اس میں حصہ لیا بھی ہے، لے بھی رہے ہیں، اور ہمارا یہ خیال ہے کہ ہم جامعہ کے معتمد افراد کی نگرانی میں، الحمدللہ زلزلے کے موقع پر، 2013 میں جو سیلاب، 2007 میں زلزلے کے موقع پر بھی یہاں سے بہت ساری الحمدللہ مدد گئی تھی۔ 2013 کا سیلاب جو آیا تھا اس میں بھی الحمدللہ جامعہ نے اپنے حدود اور آپ رفقا کے تعاون سے وہاں ان کی خدمت میں حصہ ملایا تھا۔ بھائی ملانا چاہیے، نہیں ملانا چاہیے، اپنی بساط کے مطابق، اور اب بھی ہمیں اپنے ان مظلوم مسلمان ضرور ساتھ دینا چاہیے، حصہ ملانا چاہیے، کپڑوں کی صورت میں، اجناس کی صورت میں۔ ہم نے تو یہ بھی درخواست کی ہے کوئی پرانے کپڑے بھی دیں، کوئی پرانے بستر بھی دیں، نئے دیں، اجناس دیں، جس کے پاس گندم کچھ زائد رکھی ہوئی ہے، زائد اضافی گندم اس میں حصہ لیں۔ ہم نے جب جمعرات میٹنگ کی ابھی پرسوں چوتھ، تو میں نے ساتھیوں کہا یار ہم اپنے جامعہ کے اعتبار سے شدید ضرورت مند، لیکن میں سمجھتا ہوں ہمارے وہ مسلمان بھائی ہم سے کہیں زیادہ ضرورت مند، ہم کو اس وقت ان کی فکر کرنی چاہیے، ان کے لیے مہم چلانی چاہیے۔ الحمدللہ ہمارے اساتذہ کرام نے متعدد مساجد میں جو میں پڑھائے وہاں اپیل کی، اور علاقہ بھر کے لوگوں نے اس میں حصہ ملایا، اور ابھی بہت ساری جگہ رہتی ہیں اور اس پر فکر چل رہی ہے۔ تو اس مجمع میں بیٹھے ہوئے احباب بھی جو ہیں وہ بھی ارادہ کریں، کوئی گندم کا ارادہ لکھوائے، کوئی اپنے وسعت کے مطابق پیسوں کا ارادہ لکھوائے، کوئی کپڑوں کا، کوئی گھی کا، کوئی دال کا، کوئی چینی کا، اور یہ ساری چیزیں ہمارے جامعہ میں استعمال نہیں، یہ ان کے لیے جو مستحقین ہیں اس وقت سیلاب سے متاثرین۔ اچھا پھر یہ جنوبی پنجاب کا ایریا وہ ہے کہ جس طرف عام طور پر امدادی اداروں اور ان کی توجہ بھی نہیں ہے اس طرف، کوئی وزیر نہیں آیا اس طرف، کوئی نہ میڈیا گیا ہے، اب راستے منقطع ہوئے ہیں۔ مین انڈس جو 3 صوبوں کو ملاتی ہے وہ کئی جگہوں سے ٹوٹ گئی ہے، ہائی وے، انڈس ہائی وے کئی جگہوں سے ٹوٹ گئی ہے۔ یہ جن کا کچھ احساس ہے اور کچھ وہ دیکھتے ہیں تو انہیں خبر بھی ہوگی، بس وہ پنجاب حکومت ایک بندے کو بچانے پر لگنے ہوئی ہے، وہ کسی طرح بچ جائے، وہی انسان ہے پاکستان میں، اور باقی کوئی انسان ہی کوئی نہیں۔
है ना जी, वो एक ही बंदा है, उसी को किसी तरह बचाना है, हर हाल में बचाना है। और इन ना कोई वजीर आया, ना कोई मिनिस्ट्री आई यहाँ, ना कोई इदारे मुतवज्जे हैं। जुनूबी पंजाब में जो हमारे सैलाब से मुतासरीन हैं उनकी तरफ तवज्जो की जरूरत है। तो अहबाब जो है पहले तो कोई गंदम में, कोई चीनी में, अजनास में कोई दुकानदार जैसे होते हैं, या घरों में इजाफी गंदम है तो वो साथी कोई जो है ना लिखवाएं, और फिर बाकी जो है हसब वसत कोई पैसे रुपए जो साथी यहाँ बाहर से आए हुए हैं भाई इस कार्य खैर में जरूर हिस्सा लें। हाजी अब्दुल्ला साहब जिंदाबाद। खुद हाजी अब्दुल्ला साहब को उधर भेजना है या कोई लिमिट है किसी चीज़ की? हाँ जी हाँ जी हाँ जी। अच्छा चावल ले जाऊंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह जिंदाबाद। आज से पहले भी हर काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा मिलाते रहते हैं। अच्छा पहले भी सामान भिजवाया। माशाल्लाह ये हमारे ऐसे बुजुर्ग हैं जामे का जब भी इनके सामने तकाजा रखा गया ना कोई भी, इन्होंने अपने वसत के मुताबिक हिस्सा मिला हिस्सा मिला। बहुत अच्छे से मुसलमान है। तो और साथी देखो इन्होंने आगाज कर दिया। और साथी कोई और शाबाश अभी लिखवा दो। चलो ये नकद में भी आ गए। अभी नकद की बात बाद में, पहले कोई अजनास लिखवा, जिसके बाद घर में समझते हैं हमने गंदम इतनी इजाफी रखी, हम अगर उसमें थोड़ा सा निकाल देंगे तो जो है हमारे घर को नुकसान नहीं होगा। ऐसे साथ ही कुछ अजनास चावल इस तरह की चीज। मोहम्मद इसाक साहब 20 किलो 20 किलो ये बहुत अच्छी बात है। और साथ ही भी लिखा भी अपनी वो सब के मुताबिक, कोई ये ना समझे कि मैं थोड़ी कैसे लिखवाऊँ, जो जितनी अल्लाह जिसको तौफीक दे लिखवा दो। शाबाश जल्दी से लिखवा दो। पंद्रह किलो आटा बहुत अच्छी बात है। हमने अपने नजम में जब से मजलिस शुरू की थी ना ये तय किया था कभी इस मजलिस में जामे के लिए चंदे की अपील नहीं करनी, और जिक्र के लिए आए हुए किसी को जामे की जरूरत नहीं बतानी। 20 किलो 20 किलो माशाल्लाह। लेकिन आज हम अपने मुसलमान भाइयों के लिए अपील कर रहे हैं, लिखवाएं साथी लिखवाएं। ये मुझे खुशी हो रही है 20 किलो गंदम को 10 किलो लिखवा दे यार, कोई 5 किलो लिखवा दे, कोई चावल लिखवा दे। हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी। कितना आटा? 10 किलो माशाल्लाह। बहुत नाम भी बताओ। मोहम्मद इमरान इमरान शाबाश शाबाश। और साथी कोई ऐसा बंदा न रहे जिसका हिस्सा न मिले। बस जल्दी करो जल्दी जल्दी। हाँ नाम भी बताओ। अब्दुल मालिक साहब 10 किलो। हाँ सर जी गंदम 10 किलो ये भी अच्छा है। इनका नाम भी लिखो ना, जल्दी जल्दी लिखो जल्दी लिखो। कोशिश करो एक दो दिन में पहुँचा पहुँचा। एक माह एक माह माशाल्लाह। और साथी भी उठे हैं। अब देखो ना 5-10 किलो ये कोई बड़ी बात नहीं है। आप भी इरादा कर लो ना। हमारे भाई मसर अशरफ साहब 1 मन 1 मन 1 मन गंद और 5,000 माशाल्लाह। और साथी भी हिम्मत करें, और भी हिम्मत करें, हिम्मत करें। ये 10-20 किलो तो ऐसे मामूली सी बात, मुर्गे चुग जाते हैं यार। कोई गट्टू वैसे बंदा मोटरसाइकिल में पिसवाने ले जा रहा हो तो कभी लीक हो जाता है, है ना जी। तो 10-20 किलो की बात ऐसे बेकार सी है ना, वो तो लग भी जाती है, इतना नीचे लग जाती है, कलोटियों में डाली हुई नीचे मान दो मान दो वैसे खराब हो जाती है। तो जल्दी जल्दी से साथ ही लिखवाए ना। शाबाश जल्दी करो जल्दी। अल्लाह के बंदो बहुत सारा मजमा है, बहुत सारे। हाँ 8,000 नकद चलो ये भी एक अच्छी खबर है। और ये सरफराज साहब हमारे फाजिल हैं। और साथी भी हिस्सा लिखवाएं। शाबाश शाबाश शाबाश। 10,000 देखो हमारे तालिब इल्म हैं मौलवी मुतीउर रहमान मौलवी मुतीउल्लाह साहब 10,000 माशाल्लाह माशाल्लाह। अब देखो हमारे तालिब इल्म आप सबसे बढ़ गए हैं, कोई औरों को आपको ख्याल आना चाहिए। हमारे तालिब इल्म ने सबसे ज़्यादा लिखवा दिया इस मजलिस तो औरों को कुछ ज़्यादा ख्याल आना चाहिए। हाँ शाबाश। इधर से सारे भाई कोई
کہ اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کے لیے ضرور حصہ ملا. شاباش, جلدی اور جلدی ہمت کرو نا, جو سوچ رہے ہو اٹھ پڑو. جوان جوان اٹھ پڑے, وہ یہ نہ سمجھے کہ ماں باپ روکیں گے, نہیں روکیں گے, دس بیس کلو کے نہ من ایک دو من, یہ تو کوئی ایسی معمول کی چیزیں ہیں. چلو کوئی نقدی میں لکھو, نقدی میں لکھو, ہاں نقدی میں لکھو. شاباش اپنے ادھر آؤ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ الاشرف ٹرسٹ مانکوٹ کی طرف سے فلڈ ریلیف پیکج ہے جو ٹیم کراچی ویلفیئر سوسائٹی کے تعاون سے زیر انتظام جامعہ اشرفیہ مانکوٹ حسن روڈ ملتان سے ماشاءاللہ تیار ہو رہے ہیں, اور یہ اس وقت یہ تیاری کا عمل تسلسل سے شروع ہے. انشاءاللہ پرسوں یہاں سے روانگی ہے, تو تمام دوست احباب جو مزید تعاون کرنا چاہیں وہ دل کھول کر تعاون. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھیں.